हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। जो अंधेरे में है वो थाम ले दामन उनका, रोशनी चलती है सरकार के आगे पीछे। ये तो कहिए कि चले आए शफीए महशर, कौन था वरना गुनहगार के आगे पीछे। आइए रात बिल्कुल जलसे की आखिरी मोड़ पे है आप, या यूं कह सकते हैं कि बिल्कुल तहज्जुद के वक्त में है। जो दुआएं तहज्जुद के वक्त में की जाती हैं वो कबूल होती हैं। जितने हजरात खड़े हुए हैं या जो हजरात पीछा करके खड़े हुए हैं, बस वहीं से इधर निगाह करके देखते हैं अब्दुल वाहिद अंसारी मालेगांव का वो लहजा। मेरा दिल बोलता है कि अगर कोई शख्स ठहर करके 1 मिनट के लिए सुन लेगा तो अगर अपने बिस्तर पे भी बैठा होगा तो वो भी उठ करके आ जाएगा। ये हिंदुस्तान का इतना बावकार लहजा है जिसको सुनने के लिए हिंदुस्तान के लोग ठीक उसी तरीके से इंतजार करते हैं जिस तरीके से अल्लाह के नेक बंदे अपनी मौत का इंतजार करते हैं, जिस तरीके से सियासी लोग इलेक्शन का इंतजार करते हैं, जिस तरीके से ससुराल वाले अपने इकलौते दामाद का इंतजार करते हैं, ठीक उसी तरीके से इस लहजे को सुनने के लिए हिंदुस्तान के सामाईन इंतजार करते हैं। आइए मुलाकात करते हैं। नारा लगाए, नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी, मसलके आला हज़रत, शोराए अहले सुन्नत, शोराए अहले सुन्नत, उलमाए अहले सुन्नत, नारे तकबीर, नारे रिसालत, कलमे रजा की मार किसी लाठी से कम नहीं, मशहूर नजदियो ये बरेली का बांस है। हर जानिब हर जानिब हर जानिब हर जानिब हर जानिब हर जानिब अनवार के बादल छाते हैं, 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 छाते हैं, छाते हैं। लगता है हसनैन के नाना आते हैं, लगता है हसनैन। जिंदाबाद, नारे तकबीर, नारे रिसालत, वाह जिंदाबाद। लगता है हसनैन के नाना आते हैं। हेलो, बस ये एक से ही कर दो, ये ऐसे हम इसको बंद कर दिया। हेलो हेलो, हाँ बस इसको शार्प कर दो कि लोगों की समाज तक ये आवाज अच्छे ढंग से पहुंच जाए। हर जानिब अनवार के बादल छाते हैं, लगता है हसनैन के नाना आते हैं। जिस घर में मीलाद नबी की होती है, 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 होती है, होती है, उस घर को जिब्रील सजाने आते हैं, उस घर को जिब्रील सजाने आते हैं। लगता है हसनैन के नाना आते हैं, लगता है हसनैन के नाना आते हैं। थोड़ी थोड़ी देर के बाद आप इंशाल्लाह बेदार होंगे। कुछ लोग बेदार हो गए हैं। सरकार की आमद और एक मुखड़ा 2 मतले समात फरमा गए। आ गए सरकार। रिवायतों में मुझे बताते हुए अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन बहालत मजबूरी बता रहा हूँ कि रिवायतों में आता है कि अगर कोई शख्स 1 मर्तबा सुभान अल्लाह बोलता है तो उसके नामाए आमाल में फौरन 90 नेकियां लिख दी जाती है। अब अगर आप यहाँ बैठे हैं तो सुभान अल्लाह बोल के इबादत करें, इबादत करें, सुभान अल्लाह बोल के अपने नामाए आमाल में खूब नेकियों का इजाफा करें। जिसके नामाए आमाल को नेकियों की जरूरत है वो सुभान अल्लाह बोले, और जिसको जरूरत नहीं है, ज्यादा हो गई है, तो वो हमारे नामाए आमाल में ट्रांसफर कर दे। लेकिन बोले है ना। आ गए सरकार, आ गए सरकार, आ गए
گئے سرکار، آ گئے سرکار، آ گئے سرکار، آ گئے سرکار، میرے سرکار آ گئے، میرے سرکار آ گئے، میرے سرکار آ گئے، آ گئے سرکار، آ گئے سرکار، آ گئے سرکار۔ یہ مکھڑا ہے، تھوڑا سا آپ سبحان اللہ بول دے تو میں پہلا مطلب پڑھوں۔ آ گئے سرکار، آ گئے سرکار، آ گئے سرکار، صحنے حرم کی عزت و عظمت سنبھالنے، صحنے حرم کی عزت و عظمت سنبھالنے، عظمت سنبھالنے، گردن پکڑ کے سارے بتوں کو نکالنے، آ گئے سرکار، آ گئے سرکار، واہ واہ سرکار، نعرہ تکبیر، آ گئے میرے سرکار، آ گئے میرے سرکار، آ گئے، آ گئے سرکار، آ گئے سرکار، آ گئے سرکار۔ آپ مجھے دیکھیں، مجھے دیکھیں، آ گئے سرکار، میرے سرکار آ گئے، میرے سرکار آ گئے، آ گئے سرکار، آ گئے سرکار، امت کی مدد کرنے مددگار آ گئے، امت کی مدد کرنے مددگار آ گئے، امت کی مدد کرنے مددگار آ گئے، مددگار آ گئے، ہم آسیوں کے بن کے خریدار آ گئے، آ گئے سرکار، آ گئے سرکار، میرے سرکار آ گئے، میرے سرکار آ گئے، آ گئے سرکار۔ ہم لوگوں کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ انتخاب کچھ اور ہوتا ہے، لیکن حالات جیسے سامنے آتے ہیں آدمی کو اپنا انتخاب بدلنا پڑتا ہے۔ میرا انتخاب کچھ اور تھا، لیکن اس وقت میرا انتخاب کچھ اور ہو گیا۔ لیکن آئیے میں کچھ شعر اور پڑھ دیتا ہوں، سماعت فرمائیں۔ بس اتنی گزارش کہ شعر اچھا لگے تو آپ تھوڑا سا محبتوں سے نواز دیں۔ ہاں بولیں بولیں سبحان اللہ، بولیں، مطلب پڑھیں، سماعت فرمائیں۔ گر آلے، دیکھیں، گر آل پیغمبر سے شناسائی نہ ہوگی، گر آل پیغمبر سے شناسائی نہ ہوگی، گر آل پیغمبر سے شناسائی نہ ہوگی، پھر تیری کسی در پہ بھی سنوائی نہ ہوگی، پھر تیری کسی در پہ بھی سنوائی نہ ہوگی۔ اب ایک شعر پڑھتا ہوں، اگر کوئی یہ سوچ کے آیا ہوگا کہ پوری رات کتنا بھی اچھا شعر پڑھ دیا جائے میں سبحان اللہ نہیں بولوں گا تو اس کی قسم ٹوٹنے والی ہے، کیونکہ بہت بڑا شعر پڑھنے جا رہا ہوں۔ توجہ کا طالب، گر آل پیغمبر سے شناسائی نہ ہوگی، پھر تیری کسی در پہ بھی سنوائی نہ ہوگی، جتنی ہے بلال آپ کو آقا سے محبت، جتنی ہے بلال آپ کو آقا سے محبت، جتنی ہے بلال آپ کو آقا سے محبت، اتنی تو سمندر میں بھی گہرائی نہ ہوگی، اتنی تو سمندر میں بھی گہرائی نہ ہوگی، جتنی ہے بلال آپ کو آقا سے محبت، اتنی تو سمندر میں بھی گہرائی نہ ہوگی، اتنی تو سمندر میں بھی گہرائی نہ ہوگی، اس آنکھ میں سرما نہیں بارود بچھا دو، اس آنکھ میں سرما نہیں بارود بچھا دو، اس آنکھ میں سرما نہیں بارود بچھا دو، جو گنبد خضرا کی تمنائی نہ ہوگی، جو
की तमन्नाई ना। भाई अंबर ये नया शेर था। उस आंख में सुरमा नहीं बारूद बिछा दो, जो गुंबद खजरा की तमन्नाई न होगी, फिर तेरी किसी दर पे भी सुनवाई न होगी। तू पंजतने पाक को सीने में बसा ले, जिनका जिक्र करने के लिए हमारे मुंह में जुबान रखी गई है, अगर उनके लिए नहीं बोलेंगे तो कब बोलोगे? वहीं पे बोल जहां बोलना जरूरी है। फिर तेरी किसी दर पे भी सुनवाई न होगी, फिर तेरी किसी दर पे भी सुनवाई न होगी। तू पंजतने पाक को सीने में बसा ले, तू पंजतने पाक को सीने में बसा ले, तू पंजतने पाक को सीने में बसा ले। दावा है मेरा हश्र में रुसवाई न होगी, दावा है मेरा हश्र में रुसवाई न होगी, फिर तेरी किसी दर पे भी सुनवाई न होगी। आस पास सूरज के आस पास न चंदा के आस पास, जो रोशनी है गुंबद खजरा के आस पास, जो रोशनी है गुंबद खजरा के आस पास, सूरज के आस पास न चंदा के आस पास, जो रोशनी है गुंबद खजरा के आस पास, जो रोशनी है गुंबद खजरा के आस पास। मैं कितना भी शेर पढ़ूं पूरी रात, कितना भी अच्छा शेर पढ़ दूं, आप अगर नहीं भी बोलोगे तो मुझे कोई शिकायत नहीं, लेकिन अब वो शेर पढ़ने जा रहा हूं कि जिस पे आपको बोलना पड़ेगा। कायनात भैया भैया भाई साहब भाई साहब भैया मेरी तरफ एक शेर पढ़ने जा रहा हूं। कायनात में कोई भी शख्स ऐसा नहीं है जिसके ऊपर माँ का एहसान नहीं है। अब ये मेरे सामने सारे माँ के लाल बैठे हैं, अपनी अपनी माँ की अज़मतों के लिए एक मर्तबा बोलते हैं सुभान अल्लाह। जिनकी माएँ इस दुनिया से जा चुकी है उसकी मग़फ़रत के लिए एक मर्तबा बोलते हैं सुभान अल्लाह। जिनकी माएँ हयात है उसकी उम्र दराजी के लिए एक मर्तबा बोलते हैं सुभान अल्लाह। अब तैयार बैठे, जो इस शेर पे नहीं बोलेगा वो किसी शेर पे नहीं बोल पाएगा। आइए तशरीफ लाए। अब्बास ताबिश ने कहा था कि एक मुद्दत से मेरी माँ नहीं सोई ताबिश, मैंने एक बार कहा था मुझे डर लगता है। शायर ने कहा था कि पढ़ के देखो किताबे हस्ती में, माँ से और प्यारा नाम क्या होगा। पढ़ के देखो किताबे हस्ती में, माँ से और प्यारा नाम क्या होगा। जिसके कदमों के नीचे जन्नत है उसके सर का मकाम क्या होगा। शायर ने कहा था कि तड़पता है कोई बच्चा तो माँ का दम निकलता है, मगर जब माँ तड़पती है तो फिर जमजम निकलता है। मगर जब माँ तड़पती है। ये सारे शेर मैंने दूसरे शायरों के सुनाए, सिर्फ तमहीदन आपको आमादा करने के लिए, आपका मूड बनाने के लिए, माँ की अज़मतों के लिए एक शेर पढ़ने जा रहा हूँ। एक शेर, बस एक शेर ही काफी है। आप इस बज़्म से कुछ ले जाएं ना ले जाएं, लेकिन ये शेर अपने साथ लेके जाएं। और मेरे जो बुजुर्ग, मेरे कुछ बच्चे, मेरे कुछ भाई हाथ बांध के बैठे हैं, तो उनसे गुजारिश है कि एक मिनट के लिए वो हाथ खोल लें, क्योंकि इस शेर पर उनको शरीक होना है ना, इस शेर पर शरीक होना है। सूरज के आस पास न चंदा के आस पास, जो रोशनी है गुंबदे खजरा के आस पास, मेरी यही दुआ है। ऐसा शेर नहीं सुने होंगे आप माँ के हवाले से। मेरी यही दुआ है कि जन्नत में ऐ खुदा, मेरी यही दुआ है कि जन्नत में ऐ खुदा, मेरी यही दुआ है कि जन्नत में ऐ खुदा, मेरी भी माँ
माँ हो फातिमा ज़हरा के आस पास, मेरी भी माँ हो फातिमा ज़हरा। सुभान अल्लाह, वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह, क्या बात है, जिंदाबाद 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 है, वाह वाह, माशाअल्लाह दे खजरा के आसपास। अभी बहुत बहुत मोहब्बतों से अपने नवाज, अभी भी मेरे कुछ भाई बड़ी हैरत से मुझे तक रहे हैं। मेरे भैया, मैंने माँ के लिए शेर पढ़ा है, आपकी भी माँ होगी, बोलना पड़ेगा, है ना? शेर अच्छा है, शेर अच्छा है, आपको अच्छा लगा तो बोल दे सुभान अल्लाह। सूरज के आस पास न चंदा के आस पास, जो रोशनी है गुंबदे खजरा के आस पास, मेरी यही दुआ है कि जन्नत में ए खुदा, मेरी यही दुआ है कि जन्नत में ए खुदा, मेरी यही दुआ है कि जन्नत में ए खुदा, मेरी भी माँ हो फातिमा ज़हरा के आस पास, मेरी भी माँ हो फातिमा ज़हरा के आस पास, मेरी भी माँ हो फातिमा ज़हरा के आस पास, मेरी भी माँ हो फातिमा ज़हरा के आस पास, मेरी भी माँ हो फातिमा ज़हरा के आस पास, मेरी भी माँ हो फातिमा ज़हरा के आस-पास। बस बस मेरा शेर कामयाब है, एक को लग गया ना बस कामयाब, एक को लगना काफी है, एक को, जरूरी नहीं कि पूरे मजमे को लग जाए, एक को लग जाए। मैंने ये शेर जहां जहां पढ़ा, इतना ज़ारो कतार आहें ठाटे ले ले के लोग रोते हैं रोते हैं रोते हैं, इतना बड़ा शेर मैंने पढ़ दिया, लेकिन आप हैरत ज़दा बैठे हैं, पता नहीं क्या बात है। मेरी भी माँ हो फातिमा ज़हरा के आस-पास, मेरी भी माँ हो फातिमा ज़हरा के आस-पास, हर ऊँटनी रसूल की चाहत लिए हुए, ये भी नया शेर है, हर ऊँटनी रसूल की चाहत लिए हुए, हर ऊँटनी रसूल की चाहत लिए हुए, मंडला रही हैं दाई हलीमा के आस-पास, मंडला दाई हलीमा के आस-पास, जो रोशनी है गुंबद खजरा के आस-पास, मेरी भी माँ हो फातिमा ज़हरा के आस-पास। गुनाहगारों की गुनाहगारों की गुनाहगारों की गुनाहगारों की महशर में एक हंसी के लिए, गुनाहगारों की गुनाहगारों की महशर में हंसी के लिए, गुनाहगारों की महशर में हंसी के लिए, हुजूर रोते थे, हुजूर रोते थे रातों को उम्मती के लिए, हुजूर रोते थे रातों को उम्मती के लिए, हुजूर रोते
پڑھتا ہوں, قافیے کی داد چاہوں گا. دیکھیے یہ آنے جانے کا سلسلہ چلتا رہے گا, کوئی یہاں آئے گا جائے گا, لیکن آپ سے گزارش ہے کہ آپ مجھے دیکھتے رہے, ہے نا. آپ نظر ہٹاتے ہیں میرا قتل ہونے لگتا ہے, مجھے دیکھتے رہے. حضور راتوں کو متی کے لیے حضور روتے تھے, سلام دائی بولے سلام دائی حلیمہ تیری غریبی کو, سلام دائی حلیمہ تیری غریبی کو, سلام دائی حلیمہ تیری غریبی کو. چنے گئے ہیں نبی, چنے گئے ہیں نبی تیری جھونپڑی کے لیے. سرکار کی آمد, سبحان اللہ سبحان اللہ. راتوں کو متی کے لیے حضور روتے تھے, متی کے لیے حضور روتے تھے, سلام دائی حلیمہ تیری غریبی کو. چنے گئے ہیں نبی, چنے گئے ہیں نبی تیری جھونپڑی کے لیے حضور روتے تھے, راتوں کو متی کے لیے حضور روتے تھے. بھائی انبر مشاہدی, بھائی سلمان رضا, یہ پورا پنڈال بھرا ہوا تھا. کیا ضرورت تھی اتنے بڑے پنڈال کو بھرنے کی؟ یہ اتنے لوگ کافی ہیں. دیکھو ایسا لگ رہا ہے رات کے 9 بجے یہ مشاعرہ شروع ہو رہا ہے. یہ موڈ میں آ گئے ہیں. اللہ سلامت رکھے, اللہ سلامت رکھے, نعت پاک سننے والوں کو سلامت رکھے. اب ایک شعر پڑھتا ہوں, بتائیں کہ آپ کتنی محبت کرتے ہیں, آپ اچھے شعر کی کتنی حفاظت کرتے ہیں. شعر پڑھتا ہوں, سماعت فرمائیں. حضور روتے تھے, حضور روتے تھے, حضور روتے تھے, راتوں کو امتی کے لیے حضور روتے تھے. در رسول پہ نمبر کب آئے گا اپنا, در رسول پہ نمبر کب آئے گا اپنا, در رسول پہ نمبر کب آئے گا اپنا. کھڑے ہیں پہلے سے, کھڑے ہیں پہلے سے جبریل نوکری کے لیے, کھڑے ہیں پہلے سے جبریل. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, آمد مصطفیٰ, زیارت حرمین شریفین. حضور روتے تھے, در رسول پہ نمبر کب آئے گا اپنا. کھڑے ہیں پہلے سے, کھڑے ہیں پہلے سے جبریل نوکری کے لیے حضور روتے تھے. خود اپنے پاس میں, خود اپنے پاس میں بلوا کے دیکھنے کے لیے, خود اپنے پاس میں بلوا کے دیکھنے کے لیے خدا نے بھیجا ہے, خدا نے بھیجا ہے رف رف میرے نبی کے لیے, خدا نے بھیجا ہے رف رف میرے نبی کے لیے حضور روتے تھے. اب اس سلسلے کا آخری شعر مصرع دیا گیا تھا, سلیقہ چاہیے طیبہ کی حاضری کے لیے. 14 نومبر کو یہ مشاعرہ تھا. 15 نومبر کے حوالے سے نیٹ پہ خبر ایک پیشن گوئی چل رہی تھی کہ 15 نومبر کے بعد دنیا میں سورج نہیں نکلے گا, دنیا اندھیروں میں ڈوب جائے گی وغیرہ وغیرہ. اور 14 نومبر کا یہ مشاعرہ تھا. آپ کے اس بچے نے, آپ کے اس بھائی نے ایک شعر کہا. اب یہ شعر مجھے بتائے گا کہ شعر کے بعد حضرت نے جو منقبت کہا ہے اس کو کچھ شعر پڑھنا ہے کہ نہیں.
اگر یہاں لگے تو میرا نہیں اس شیر کا کھڑے ہو کے استقبال ہونا چاہیے اور سبحان اللہ کی صدائیں بلند ہونی چاہیے. اتنا بڑا شیر پڑھنے جا رہا ہے. سورج نہیں نکلے گا، دنیا اندھیروں میں ڈوب جائے گی، وغیرہ وغیرہ. شیر پڑھتا ہوں، سماعت فرمائے. حضور روتے تھے راتوں کو متی کے لیے، حضور روتے تھے یہ چاند تارے اور سورج سے ہم کو کیا لینا، یہ چاند تارے اور سورج سے ہم کو کیا لینا، یہ چاند تارے اور سورج سے ہم کو کیا لینا. عرب کا چاند ہی، عرب کا چاند ہی کافی ہے روشنی کے لیے، عرب کا چاند ہی کافی کے لیے. حضور ماشاءاللہ مکی کے لیے حضور روتے تھے یہ چاند تارے اور سورج سے ہم کو کیا لینا. عرب کا چاند ہی، عرب کا چاند ہی کافی ہے روشنی کے لیے، گناہ گاروں کی محشر میں ہنسی کے لیے. حضور روتے تھے، حضور روتے تھے، حضور روتے تھے راتوں کو متی کے لیے، حضور روتے تھے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اب ایک مطلب دو شعر سن لیجیے، حضرت کا حکم ہے. نوازش کرم. آپ بہت اچھا منقبت کے شعر بھی آپ سن رہے ہیں. سرکار اعلیٰ حضرت کی شان میں بہت سارے شعر پڑھے گئے، آپ نے سنے. میرے بھی 2-3 شعر. اے دین کے غدار، ارے کیا بات، کیا بات، جیو جیو، اللہ سلامت رکھے. اے دین کے غدار، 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 بلاؤں کیا رضا کو. اے دین کے غدار بلاؤں کیا رضا کو، اے دین کے غدار بلاؤں کیا رضا کو، بلاؤں کیا رضا کو. کر دیں گے تڑی پار، بلاؤں کیا رضا کو، کر دیں گے تڑی پار، بلاؤں کیا رضا کو. اے دین کے غدار بلاؤں کیا رضا کو، بلاؤں کیا رضا کو. کر دیں گے تڑی پار، بلاؤں کیا رضا کو، بلاؤں کیا رضا کو، بلاؤں کیا رضا کو. تم لوگ یزیدی ہو بتاتے ہو حسینی، بلاؤں کیا رضا کو. تم لوگ یزیدی ہو بتاتے ہو حسینی، بتاتے ہو حسینی. چل جائے گی تلوار، بلاؤ کیا رضا کو، چل جائے گی تلوار، بلاؤ کیا رضا کو. کر دیں گے تڑی پار، بلاؤ کیا رضا کو، بلاؤ کیا رضا کو، بلاؤ کیا رضا کو، بلاؤ. اچھا مصطفیٰ نگر کے لوگوں، حمد باری تعالی، نعت پاک، منقبت، مناجات، معرفت، تصوف کے شعر سن کے سبحان اللہ بولو، ورنہ بلاؤ کیا رضا کو، بلاؤ کیا رضا کو، بلاؤ کیا رضا کو، بلاؤ کیا رضا کو. ایسے نہیں جائے گا تو بستی سے ہماری، بلاؤ کیا رضا کو. ایسے نہیں جائے گا تو بستی سے ہماری، بستی سے ہماری. پڑ جائے گی 2-4، بلاؤ کیا رضا کو، پڑ جائے گی
आएगी दो चार, बुलाओ क्या रजा को। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत, फैज़ाने आला हज़रत जनाब मोहतरम अब्दुल वाहिद अंसारी साहब क़िबला। बुलाओ क्या रजा को, बुलाओ क्या रजा को। एक बार में मिट जाएगा हर बार का झगड़ा, बुलाओ क्या रजा को। एक बार में मिट जाएगा हर बार का झगड़ा, हर बार का झगड़ा। उस पार से इस पार बुलाओ क्या रजा को, उस पार से इस पार बुलाओ क्या रजा को। कर देंगे तड़ी पार, बुलाओ क्या रजा को, बुलाओ क्या रजा को, बुलाओ क्या रजा को, बुलाओ क्या रजा को। पत्थर वाले और न कंकर वाले हैं, हीरे मोती और नगीने वाले हैं। पत्थर वाले और न कंकर वाले हैं, हीरे मोती और नगीने वाले हैं। हम क्या जाने अमेरिका और लंदन को, हटबाजू हम लोग मदीने वाले हैं, हटबाजू मदीने वाले हैं, हटबाजू हम लोग मदीने वाले हैं, मदीने वाले हैं। इस तरह हम लोग इबादत करते हैं, नेज़ों पे कुरान की तिलावत करते हैं। इस तरह हम लोग इबादत करते हैं, नेज़ों पे कुरान की तिलावत करते हैं। हम हैं हुसैनी कह दो यजीदी लोगों से, सर को कटा के दी की हिफाजत करते हैं, सर को कटा के हिफाजत करते हैं, हिफाजत करते हैं। सर को कटा के दी की हिफाजत करते हैं। अब ये चार मिसरे भी सुन लीजिए, इस पे इंशाअल्लाह बोलेंगे। भूल गए क्या किसके लश्कर वाले हैं, पूरा मजमा, पूरा मजमा, पूरा मजमा। भूल गए क्या किसके लश्कर वाले हैं। याद करो हम लोग 72 वाले हैं। भूल गए क्या किसके लश्कर वाले हैं। याद करो हम लोग 72 वाले हैं। गुल के बदले गुल मांगोगे पाओगे, वरना फिर हम लोग भी खंजर वाले हैं, वरना फिर हम लोग भी खंजर वाले हैं। आखिरी चार मिसरे सुन लीजिए, उसके बाद इजाजत। आपकी मोहब्बतों का शुक्रिया। फिर कभी इस इलाके में अगर आना हुआ तो आप जो कहोगे मैं आपकी खिदमत कर दूं। बस ये आखिरी चार मिसरे सुन ले, मोहब्बतों से नवाज दें, उसके बाद सलात व सलाम खड़ा हो जाएगा ना। जिस तरफ देखिए उजाला है, दीन अहमद का बोल बाला है। जिस तरफ देखिए उजाला है, दीन अहमद का बोल बाला है। इधर इधर गई वो गाड़ी गई, आप मुझे देखो। जिस तरफ देखिए उजाला है, दीन अहमद का बोल बाला है। जिस तरफ देखिए उजाला है, दीन अहमद का बोल बाला है। खूबसूरत है और निराला है, खूबसूरत है और निराला है। ये इलाका हुसैन वाला है, ये इलाका हुसैन वाला है। खूबसूरत है और निराला है, ये इलाका हुसैन वाला है, ये इलाका हुसैन वाला है। आप अपने
अपने जलसों की रिकॉर्डिंग के लिए हमसे राब्ता कायम करें। लिम्रा एजेंसी, अमीनाबाद, लखनऊ। मोबाइल नंबर 9935055789।